बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अगस्त है और दिन है मंगल का। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने जो सोमोटो लिया था 20 अगस्त को, उस पर 21 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी बेंच बनाया था। 23 अगस्त को उसकी पहली समाअत हुई थी और उस पहली समाअत का जो तहरीरी ऑर्डर है उसमें क्या कुछ है वो मैं आपके सामने रखूँगा। और आज क्योंकि 24 है और कल 25 है, कल इस हवाले से इस बेंच ने दूसरी समाअत जो है वो करनी है। वो दूसरी समाअत में क्या किस पॉइंट पर दलाइल का आगाज़ होगा वो भी आपके सामने रखूँगा। लेकिन पहले आपको ये बता देता हूँ कि ये जो 5 रुकनी बेंच था इसने जो तहरीरी ऑर्डर जारी किया उसमें ये लिखा ये गया कि हमारे सामने आज खुद नोटिस नंबर 4 2021 है जो 20 अगस्त 2021 को इस अदालत के 2 रुकनी बेंच की तरफ से अदालत में बराह रास्त दरख्वास्त लेकर समाअत के लिए मंजूर किए जाने के बाद जारी हुक्म के नतीजे में वजूद में आया है। यानी काजी फाइज साहब ने डायरेक्ट दरख्वास्त लेके सहाफ़ियों से और उसके ऊपर उसको एक्सेप्ट करके और सोमोटो ले लिया। ये जो हुक्म है इसमें सहाफ़ियों के जो ग्रीवेंसेस हैं, जो उनकी शिकायत हैं, जो उनके मसाइल हैं, उससे मुतालिक सदर प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट अमजद नज़ीर भट्टी और कुछ दीगर सहाफ़ियों की दरख्वास्त पर आज खुद नोटिस लिया गया है। इस हुक्म में मुतअद्दिद वफाकी हुक्काम और वफाकी और सूबाई लॉ अफसरान को नोटिस जारी किए गए हैं। इस केस की समाअत के लिए अगली तारीख 26 अगस्त को मुकर्रर की गई है। हुक्म में यह भी कहा गया है कि इस केस की समाअत इसी बेंच के सामने मुकर्रर की जाए जिसने हुक्म जारी किया, यानी जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब। लिखा गया ऑर्डर में कि 23 अगस्त से शुरू होने वाले हफ्ते में वो बेंच दस्तयाब ही नहीं है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस केस की समाअत के लिए खुसूसी बेंच तश्कील दिया जाएगा। ये अदालत ने सवाल उठाया है क्योंकि वो बेंच अवेलेबल नहीं है। काजी साहब तो हैं, उनके साथ जिस तरह से मंदोखेल साहब थे वो नहीं हैं। तो अदालत ने ये सवाल उठाया है कि फिर इस पे फिर क्या 26 को अगर समाअत होनी है तो क्या स्पेशल बेंच जो है वो बनाया जाए, क्योंकि रूटीन में तो बेंच अवेलेबल नहीं है। तो स्पेशल बेंच क्योंकि फिर ज़ाहिर है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बनाना होता है। पैराग्राफ नंबर 2 में लिखा गया है कि आज खुद नोटिस के हवाले से ये इस अदालत का तयशुदा तरीक़ाकार है कि ज़ेर इल्तवा मामले की जुडिशल प्रोसीडिंग के दौरान किसी भी बेंच की सिफारिश पर आज खुद नोटिस लिया जाता है। लेकिन ये केस मुख्तलिफ है क्योंकि 20 अगस्त 2021 को उस फाजिल बेंच के सामने यानी काजी फाइज ईसा साहब और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब के सामने सहाफ़ियों के मसाइल के हवाले से कोई जुडिशल प्रोसीडिंग पेंडिंग नहीं थी। इसके बावजूद इस गैर रजिस्टर्ड शुदा नई दरख्वास्त पर हुक्म दिया गया जो अदालत में दी गई और उसको समाअत के लिए मंजूर भी कर लिया गया कि बाकायदा वो थ्रू प्रॉपर चैनल जो है वो दरख्वास्त सबमिट नहीं हुई थी। और ऐसा भी नहीं हुआ जैसे पहले होता है कि किसी बेंच के सामने एक जजेस का एक बेंच केस सुन रहा है, उनके सामने कोई नई चीज़ आई है, उसको उन्होंने नोटिस ले लिया है, उन्होंने चीफ जस्टिस को कहा है कि इसके ऊपर हम इसके ऊपर जो है वो सोमोटो लें या इसको सोमोटो में कन्वर्ट करें। इस तरह का कुछ भी नहीं हुआ। पैराग्राफ नंबर 3 लिखा गया है 5 रुकनी बेंच के इस ऑर्डर में कि ये अमर इंतहाई अहम है कि आइन के आर्टिकल 184(3) और आर्टिकल 187 में आइनी दायरा इख्तियार इस्तेमाल करने की प्रोसीजरल स्कीम वाज़ेह है और आज खुद नोटिस के इख्तियारात के इस्तेमाल के लिए बुनियादी तरीक़ाकार के तौर पर इस पर अमल करना ज़रूरी है। अदालत का एक तयशुदा तरीक़ाकार है कि जिस तरह आज खुद नोटिस को इंटरटेन किया जाएगा, ताहम इसके बरक्स जो तरीक़ाकार है अदालत का, जिस तरह सोमोटो लिए जाते रहे हैं उनको जिस तरह से आगे बढ़ाया जाता है, ताहम इसके बरक्स 20 अगस्त 2021 का हुक्म बादी नज़र में मुरवजा प्रोसीजरल रवायात से इनहराफ करते हुए लिया गया है, हुक्म जारी किया गया, यानी जो प्रोसीजरल रवायात हैं उनसे इनहराफ किया गया है। अच्छा एक मिनट जी मैं आगे आपको बता दूँ। आगे जनाब ये लिखा गया है कि अदालत एक तरफ अदालत के दायरा कार और दूसरी जानिब उसके इस्तेमाल को देखते हुए सवाल ये पैदा होता है कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत अदालत को हासिल आज खुद नोटिस का इख्तियार कैसे इस्तेमाल किया जाएगा। इस सवाल के जवाब की रोशनी में दूसरा सवाल ये है कि क्या इस हुक्म पर अदालती दफ्तर अमल कर सकता है। इस मामले को हल करने की ज़रूरत है कि वही सवाल कि क्या जिसके ऊपर कल बहस का आगाज़ होगा कि क्या कोई जज भी सोमोटो ले सकता है तो किस तरह ले सकता है, क्या वो जो जुडिशल पेंडिंग उनके पास कोई चीज़ पड़ी है, जुडिशल साइड पे पेंडिंग है, उसमें कोई चीज़ को प्रोसीडिंग में नई चीज़ सामने आई है उस पर लेता है जज, या वो जज नोट लेके चीफ जस्टिस पाकिस्तान को भेजेगा। कौन ले सकता है? सिर्फ चीफ जस्टिस पाकिस्तान ले सकते हैं, या क्योंकि सुप्रीम कोर्ट लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट सोमोटो ले सकती है, तो सुप्रीम कोर्ट में तमाम जजेस जो हैं वो आते हैं, कोई भी जज ले सकता है।
کس طرح سے لے سکتا ہے, کس طرح سے اس کو آگے بڑھا سکتا ہے, یہ ساری چیزیں. پیراگراف نمبر 4 میں لکھا گیا ہے کہ ہم اس ضمن میں پرنسپل سٹیک ہولڈرز کو سننا چاہیں گے, اس لیے ان کو قانون اور دائرہ کار کے حوالے سے معاملت کے لیے اٹارنی جنرل پاکستان خالد جاوید خان, صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن, وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل کو عدالت طلب کیا جاتا ہے. ہم ان درخواست گزار صحافیوں کے وکیل کو بھی معاملت کے لیے دعوت دیں گے جو اپنے مسائل لے کر عدالت کے پاس آئے. یہ ذہن میں رہے کہ درخواست گزار صحافیوں کی جانب سے ایک اہم سوال اٹھایا گیا ہے. ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ اس سطح پر آج خود نوٹس کے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے صحافیوں کے بنیادی جو گریوینسز ہیں ان کا جائزہ لیں. صرف کیس کا یہ پہلو ہمارے مد نظر ہے کہ کس طرح آج خود نوٹس کا اختیار استعمال کیا جائے گا, اور خاص طور پر یہ کہ مثال کے طور پر اگر ایسا کرنا بھی پڑے یا اس عدالت کے بینچ کی سفارش پر نوٹس لینا ہو تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا. یہ کہا گیا ہے کہ یہ بات امپورٹنٹ ہے کہ صحافی کے جو مسائل ہیں, جو ان کے شکایات ہیں, جو ان کی جو بھی مسائل شکایات, ان ساری چیزوں کا ایڈریس ہونا چاہیے. لیکن ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہم صرف ایک نقطے کو دیکھ رہے ہیں, ابھی ہم کیس کے میرٹس میں نہیں جا رہے, ابھی ہم صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا اس طرح سے نوٹس لیا جا سکتا تھا, کیا اس طرح سے کیس اپنے پاس ایک جج کہہ سکتا ہے کہ میرے پاس لگائیں. ابھی اس بنیادی نقطے کے اوپر بحث ہوگی. وہ جو صحافیوں کا معاملہ ہے اس کو وہ دوسرا اس کا ایک مرحلہ ہوگا. آخری پیراگراف میں یہ لکھا گیا ہے پیراگراف نمبر 5 میں کہ اس وقت 2 رکنی بینچ کی طرف سے 20 اگست کو جاری کیا گیا وہ حکم جس میں متعدد سرکاری حکام کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں اور ان سے رپورٹس طلب کی گئی ہیں فیلڈ میں موجود ہے. اب اس عدالت کے سامنے سوال دائرہ اختیار کی بنیاد کا ہے. یہ نامناسب ہوگا کہ اس حکم پر عمل درآمد کیا جائے, کیونکہ ایسا کرنے سے عدالت کی آج خود نوٹس لینے کی پریکٹس خراب ہو جائے گی جس کے نامناسب اثرات ہو سکتے ہیں. اس لیے عدالت کے سامنے اٹھائے گئے سوال کا جلد از جلد حل ضروری ہے. یہ بھی اس آرڈر میں قرار دیا گیا ہے کہ کیس کے فریقین اور فاضل لا افسران جن کا اوپر نام لیا گیا ہے اپنی معروضات کے ساتھ 25 اگست کو تیاری کر کے آئیں. اور اسی طرح سے عدالت نے 20 اگست کا حکم جو ہے اس کو معطل کر دیا ہے تاکہ جو ہے وہ پھر اس دائرہ اختیار کے اوپر اور یہ اس کے طریقہ کار کے اوپر پہلے فیصلہ ہو جائے تو پھر اس کیس کو سنا جائے گا. شروع میں میں نے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہاں کون کون لوگ موجود تھے. پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ 5 رکنی بینچ تھا جس میں 5 رکنی بینچ ہے جس میں جسٹس عمر رضا بندیال صاحب, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب, جسٹس منیب اختر صاحب, جسٹس قاضی محمد امین صاحب اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب شامل ہیں. اس کے علاوہ اس آرڈر کے موقع پر جب یہ آرڈر دیا گیا اس وقت اٹارنی جنرل پاکستان خالد جاوید خان صاحب موجود تھے, صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن لطیف آفریدی صاحب موجود تھے, اور درخواست گزار صدر پریس ایسوسی ایشن امجد نذیر بھٹی صاحب جو ہیں یہ موجود تھے. یہ اس آرڈر میں لکھا گیا ہے. کل اس کے اوپر سماعت ہوگی. سماعت میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جو دیکھتے ہیں کون آغاز کرتا ہے دلائل کا. پہلے دلائل صدر سپریم کورٹ بار دیتے ہیں, وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل دیتے ہیں, اٹارنی جنرل پاکستان دیتے ہیں, یا صحافیوں کے وکلا دیتے ہیں. اور ساتھ ہی اس میں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جس طرح سے پاکستان بار سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے ان کے جو صدر ہیں لطیف آفریدی صاحب وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ فل کورٹ اس معاملے کو سنیں, تو کل وہ دلائل کا آغاز کرتے ہیں یا وہ اعتراض برقرار رکھتے ہیں کہ یہ فل کورٹ ہی اس کیس کو اس کی سماعت کرے. اور ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ صحافتی تنظیمیں اس حوالے سے کیا کرتی ہیں. آج بھی پتہ یہ چلا کہ پریس کلب میں اجلاس تھا, جو افضل بٹ صاحب ہیں جو PFUJ کے رہنما ہیں, انہوں نے آج اجلاس جو ہے وہ بلا رکھا تھا اس سارے معاملے کو دیکھنے کے لیے. تو دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں جو ہیں وہ کس طرح سے آگے بڑھتی ہیں, اور کل کی سماعت کے بعد آپ کو آگاہ کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.